In the series of describing the theories of law, now we are going to discuss about the legal realism. First of all, we are going to discuss about the definition of legal realism. Legal realism is a jurisprudential theory that views law not as abstract rules but as the real world practices of judges, lawyers, and institutions. It emphasizes that law is what the courts do, not just what statutes say. कानून वो नहीं जो किताबों में लिखा हुआ है, बल्कि वो है जो अदालतें अमलन करती हैं। इस नजरिए का जोर इन बातों पर होता है। नंबर वन, अदालती रवैये की अहमियत। जज हजरात अपने जाती तजुर्बात, सियासी रुझानात और समाजी असरात से मुतासर होते हैं। नंबर टू, तहरीर से ज्यादा अमल। कानून को समझने के लिए सिर्फ दफात पढ़ना काफी नहीं, ये भी देखना जरूरी है कि वो अदालतों में किस तरह नाफिज किया जा रहा है। नंबर थ्री, इदारों की हकीकत। वकला, पुलिस, अदालतें और इंतजामी इदारे सब कानून की अमली शक्ल बनाने में किरदार अदा करते हैं। लीगल रियलिज्म हमें यह सिखाती है कि कानून एक जिंदा निजाम है जो सिर्फ किताबों में नहीं बल्कि जमीन पर जारी अमल में दिखाई देता है और जिस पर इंसानी फैसले, तसव्वुरात और जमीनी हकायक असरअंदाज होते हैं। कोर आइडिया, द एक्चुअल बिहेवियर ऑफ लीगल एक्टर्स स्पेशली जजेस डिटरमाइन व्हाट द लॉ इज, ऑफन शेप्ड बाय पर्सनल बियास, सोशल कॉन्टेक्स्ट एंड पॉलिटिकल फोर्सेस। इसको हम डिस्कस कर चुके हैं। कानून का असल चेहरा वो है जो अदालती अमल में जाहिर होता है, यानी जजेस, वकला और दीगर कानूनी किरदार जिस तरीके से कानून को नाफिज करते हैं। इसमें हमें एक अहम डेफिनेशन मिलती है, यानी कि कोटेशन मिलता है ओलिवर वेंडल होम्स का, जो कहते हैं द लाइफ ऑफ लॉ हैज नॉट बीन लॉजिक, इट हैज बीन एक्सपीरियंस। उसके मुताबिक हकीकी कानून की जिंदगी मंतिक से नहीं तजुर्बे से बनी है। यह थी कुछ डेफिनेशन लीगल रियलिज्म की। After describing the definition, now we are going to discuss about the core principle of legal realism. सबसे पहले जो हमें चीज मिलती है वो ये मिलती है कि law in action versus law in books. Realists distinguish between formal law, statute courts, and the actual practice, how law is applied. कानून की हकीकी बुनियाद। कानून वो नहीं जो दफात में लिखा हो, बल्कि वो है जो रोजमर्रा अदालती अमल में अंजाम दिया जाता है। ये नजरिया स्टैट्यूट और जुडिशियल बिहेवियर में पाए जाने वाले फैसले को वाजे करता है। नंबर टू है जुडिशियल बिहेवियर। जजेस आर नॉट मैकेनिकल एप्लीकेटर ऑफ लॉ बट आर इन्फ्लुएंस्ड बाय साइकोलॉजी, आइडियोलॉजी एंड सोशल फैक्टर्स। कानूनी हकीकत पसंद ये मानते हैं कि जज हजरात कानूनी रोबोट्स नहीं होते जो कवानीन को गैर मुतजल्लल तरीके से नाफिज करें, बल्कि वो भी इंसान हैं जिनके फैसले मुतासर होते हैं साइकोलॉजी, सोशोलॉजी और पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस से एंड सोशल फैक्टर्स से। नंबर थर्ड, स्पेक्टिसिज्म ऑफ लीगल सर्टेनिटी। देयर इज नो सिंगल ऑब्जेक्टिवली करेक्ट आंसर इन मेनी केसेस। लीगल आउटकम्स often depend on context. लीगल रियलिस्ट इस मफरूदे को चैलेंज करते हैं कि हर कानूनी मसले का एक ही दुरुस्त और ऑब्जेक्टिव सॉल्यूशन मौजूद होता है, बल्कि उनके बरक्स उनका मानना है कि अक्सर कानूनी मामलात की नौयत ऐसी पेचीदा, अबहम आमेज, सयाक व सबाक पर मबनी होती है कि एक ही कानून मुख्तलिफ जज मुख्तलिफ अंदाज में लागू कर सकते हैं। फैसले का इन्हिसार समाजी काजिज, अदालती फहम या सियासी माहौल पर हो सकता है। कानून में मौजूद अल्फाज की तहबीर हर जज की जाती, अमली और इखलाकी साख्त से मुतासर हो सकती है। नतीजा, कानून स्टैटिक्स नहीं बल्कि एक इवोल्यूशनरी है जो यकीनी सच की बजाय अमली बात को वाजे करता है। नंबर थर्ड, इनडिसिप्लिनरी अप्रोच। Realism draws from economics, sociology, psychology, and political science to explain how law functions. लीगल रियलिस्ट कानून को महज लीगल लॉजिक नहीं बल्कि सोशल फैक्टर के तौर पर देखते हैं, जिसे मुकम्मल तौर पर समझने के लिए दीगर शोबों की मदद जरूरी है। इस तनाजुर में लीगल रियलिस्ट हकीकत पसंद मुफक्किरीन दर्ज झेल उलूम को
कानूनी फर्म का लाजमी जुज़ो मानते हैं, इकोनॉमिक्स, साइकोलॉजी एंड सोशोलॉजी. After describing the core principle of legal realism, now we are going to discuss about the historical development of legal realism. In historical development, American legal realism 1920s to 40. Key thinker Oliver Wendell Holmes, Gerald Frank, Carl Lyon criticized formalism for ignoring how judges actually decide, emphasize empirical research, case studies, and judicial discretion. कानूनी हकीकत पसंदी लीगल रियलिज्म एक जदीद फिक्री तहरीक के तौर पर 20वीं सदी के इब्तदाई इशरों में अमेरिका में उभरी, जिसने रवायती कानून नजरियात को शदीद तनकीद का निशाना बनाया, खुसूसन लीगल फॉर्मलिज्म को, जो कानून को महज मंतकी उसूलों और कवायद का मजमुआ मानते हैं. इसमें जो हमें मिलते हैं कार्ल लयन ने लॉ इन बुक्स और लॉ इन एक्शन में फर्क नुमाया किया और अदालती इदारों के अमली रवैयों को कानूनी फहम का मरकज करार दिया. कानूनी हकीकत पसंदों ने लीगल रियलिस्ट ने सिर्फ नजरी गुफ्तगू पर इत्तफाका नहीं किया, बल्कि अमली तहकीक, इंपेरिकल रिसर्च, अदालती फैसलों और कानूनी अमल की बराह रास्त मुशाहिदा और तज्जिया पर जोर दिया. केस स्टडीज मखसूस मुकदमात के नतायज और जजेस के तर्ज अमल को समझने के लिए वाकयाती मुताले किए गए. जुडिशल डिस्क्रिएशन अदालती सवाबदीद, उन्होंने तस्लीम किया कि जज हजरात अक्सर कानून की तशरीह में जाती तजुर्बात, नफ्सियाती मेलान और समाजी असरात से मुतासर होते हैं. नंबर 2, पोस्ट रियलिस्ट मूवमेंट इंस्पायर्ड क्रिटिकल लीगल स्टडीज, feminist legal theory and law and economics, encourage real world legal education and reform, especially in adversarial system. लीगल रियलिस्ट ने कई जदीद कानूनी नजरियात की बुनियाद रखी, जैसा कि क्रिटिकल लीगल स्टडी, तनकीदी कानूनी मुतालिया, जिसने कानून को ताकत, सियासत और इदारा जाती गलबे के आले के तौर पर देखा. फेमिनिस्ट लीगल थ्योरी, कानून में सनफी अदम मसावत और औरतों के हुकूक को उजागर किया. लॉ एंड इकोनॉमिक्स, कानून व मईशत, अदालती फैसलों को मुआशी मंतक से जांचने की कोशिश की कि कौन सा कानूनी हल ज्यादा मौसर और फायदेमंद है. लीगल रियलिज्म में दुनिया भर में अमली और तजुर्बाती कानूनी तालीम को फरोग दिया, खासतौर पर अदालती निज़ाम में एडवर्सेरियल सिस्टम के लिए बुनियाद फराहम की, कानून को मुआशरे की खिदमत का जरिया बनाने का वजन पेश किया. खुलासा, कानूनी हकीकत पसंदी लीगल रियलिज्म ने कानून को किताबों से निकालकर अदालत के कमरे, इंसानी जहन और समाजी जिंदगी में दाखिल किया. यह सिर्फ एक फलसफा नहीं, बल्कि एक बसीरत है कानून को हकीकत के आईने में देखने की. ये थी इसकी हिस्टोरिकल डेवलपमेंट. After describing the historical development, now we are going to discuss about the strength and the criticism of legal positivism. No, oh, sorry, legal realism. Number 1, makes legal theory more realistic and human-centered. इंसानी मरकजियत पर जोर, यह नजरिया कानून को महज तहरीरी उसूलों तक महदूद नहीं रखता, बल्कि उसे इंसानी तजुर्बात, अदालती तर्ज अमल और समाजी पस मंजर से जोड़ता है. कानून महज अल्फाज का खेल नहीं, बल्कि इंसानों के लिए उनके साथ उनके सयाक व सबाक में. नंबर 2, encourages transparency in judicial reasoning. अदालती मंतक में शफाफियत, हकीकत पसंदी जजेस के दलाइल, नफ्सियाती अवामिल और ज्याती फैसलों को वाजे करने की कोशिश करती है, ताकि अदालती फैसले समझ में आने वाले हों, इंसाफ का अमल खुफिया और मुबहम ना रहे, अवाम को पता चले कि फैसला कैसे और क्यों हुआ. नंबर 3, support legal reforms by exposing how power, class and culture shapes law. कानूनी इस्लाहात को तहरीक देना, यह नजरिया कानूनी ढांचे में मौजूदा ताकत,
طبقاتی فرق اور ثقافتی اثرات کو بے نقاب کرتا ہے، جس کے ذریعے قانونی نظام میں بہتری کی گنجائش پیدا ہوتی ہے، کمزور طبقوں کی نمائندگی ممکن ہوتی ہے، انصاف کو زیادہ مساوی اور جامع بنایا جا سکتا ہے۔ قانونی حقیقت پسندی، لیگل ریئلزم آئینہ ہے جو دکھاتا ہے کہ قانون کیسے بنتا ہے، کیسے چلتا ہے اور کن طاقتوں کے زیر اثر ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم ڈسکس کریں گے کرٹیسزم۔ ان کرٹیسزم، نمبر 1، رسک انڈرمائننگ لیگل پریڈکٹیبلٹی اینڈ اسٹیبلٹی۔ سب سے پہلے جو یہ تنقید ہے کہ جب قانون کا دار و مدار ججز کے طرز عمل اور معاشرتی سیاق و سباق پر ہو تو فیصلوں میں تسلسل نہیں رہتا، قانون کی پیش گوئی پریڈکٹیبلٹی کم ہو جاتی ہے، نظام انصاف میں غیر یقینی کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ اگر قانون ہر بار مختلف جج کے مختلف نظریات پر مبنی ہو تو عوام کس اصول پر بھروسہ کرے؟ نمبر 2، accused of judicial subjectivity or relativism۔ لیگل ریئلزم جج کو قانونی اصولوں کی بجائے ذاتی رائے پر عمل کرنے کا موقع دیتی ہے، اس سے قانون کی غیر جانبداری متاثر ہو سکتی ہے، بعض اوقات فیصلے جذبات یا ذاتی اعتقادات کی بنیاد پر ہو سکتے ہیں۔ نمبر 3، may be used to justify political bias in ruling۔ چونکہ یہ نظریہ عدالتی فیصلوں میں سیاسی، سماجی اور نفسیاتی عوامل کی موجودگی کو قبول کرتا ہے، اس لیے کچھ ناقدین کہتے ہیں کہ یہ نظریہ سیاسی مداخلت کو جواز دے سکتا ہے۔ طاقتور طبقات اپنی سیاسی ترجیحات کو قانون کی آڑ میں نافذ کر سکتے ہیں، جب عدلیہ سیاست میں الجھ جائے تو انصاف دھندلا جاتا ہے۔ یہ تھی strength and criticism of legal realism. Now we are going to discuss about relevance of legal realism in Pakistan. Number 1, judicial discretion in the constitutional cases. Judges often interpret vague constitutional terms like dignity, public interest, and Islamic injunction in different ways. لیگل ریئلزم کے نزدیک جج قانون کے محض اندھے اطلاق نہیں ہوتے، وہ معاشرتی، سیاسی اور نفسیاتی عوامل سے متاثر ہو کر قانون کی تشریح کرتے ہیں، خاص طور پر آئینی معاملات میں جہاں زبان عمومی یا مبہم ہوتی ہے۔ اہم نقطہ، یہ طرز فیصلہ قانونی حقیقت لیگل ریئلزم کی اصل روح کو ظاہر کرتا ہے، جہاں عدالت رسمی الفاظ کی بجائے حقیقی اثرات پر توجہ دیتی ہے، معاشرتی انصاف کو ترجیح دیتی ہے، جمہوریت اور انسانی حقوق کے فروغ کو آئینی تشریح کا مرکزی ستون بناتی ہے۔ نمبر 2، پولیٹیکل کانٹیکسٹ اینڈ کورٹ بیہیویئر۔ جوڈیشل ڈیسیژن ان کیسز involving political parties, military, or fundamental rights often reflect broader social and political dynamics. لیگل ریئلزم کے مطابق عدالتیں محض آئینی الفاظ یا ضابطوں پر عمل نہیں کرتی، بلکہ ان کے فیصلے اکثر سیاسی ماحول، سماجی دباؤ اور اقتدار کی حرکات سے متاثر ہوتے ہیں۔ جج حضرات بھی ایک مخصوص تاریخی و معاشرتی سیاق میں فیصلے کرتے ہیں، جس سے قانون کی تعبیر میں تبدیلی آ سکتی ہے۔ مثال 200 کیس 1958۔ For example, the validation of martial law 200 case versus their later rejection. Asma Jilani show how the constitution yielded different rulings under different judges and eras. اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ کیسے سپریم کورٹ اپنا اختیار استعمال کر کے اپنے حساب سے بھی جوڈیشل ڈسکریشن کے حساب سے فیصلے سناتی ہے۔ پاکستانی ریلیونس کے حساب سے نمبر 3 پہ جو ہمیں چیز ملتی ہے وہ ملتی ہے جوڈیشل ایکٹیویزم اینڈ سوو موٹو پاورز۔ سپریم کورٹ uses the article 184 public interest legislation showcases realism. Judges shape policy beyond the black letter law. جب عدالت خود سے کسی معاملے پر نوٹس لے تو وہ صرف قانون کیا ہے کی بجائے یہ طے کر رہی ہوتی ہے کہ قانون کیا ہونا چاہیے۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں ریئلزم اور ایکٹیویزم ایک دوسرے سے جڑ جاتے ہیں۔ آئینی حوالہ آرٹیکل 184 کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا یہ آرٹیکل سپریم کورٹ کو عوامی مفاد میں
براہ راست مداخلت کی اجازت دیتا ہے، یعنی کہ سوو موٹو ایکشن، خاص طور پر ایسے معاملات میں جہاں بنیادی حقوق متاثر ہو رہے ہیں۔ یہ اختیار یہ اختیار عدالت کو از خود نوٹس لینے کا قانونی جواز فراہم کرتا ہے، جس کو ہم سوو موٹو ایکشن، سوو موٹو پاورز بھی کہتے ہیں۔ This trend became pronounced under Chief Justice Iftikhar Chaudhary, where courts became proactive agents of reform, interpreting laws with socio-political impact in mind. چیف جسٹس افتخار چودھری، ان کے دور میں سپریم کورٹ نے از خود نوٹس کو فعال حکومتی نگرانی اور قومی اصلاحات کا آلہ بنا دیا۔ عدالت پالیسی سازی، پالیسی میکنگ میں سوو موٹو مداخلت کرنے لگی، جیسے ایک کیس ہمیں ملتا ہے گمشدہ افراد کا کیس، اس میں عدالت نے سوو موٹو ایکشن لیا حکومت کے خلاف۔ یہ تھی ریلیونس آف لیگل ریئلزم ان دا لیگل سسٹم آف پاکستان۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کنکلوژن کہ وائی دس تھیوری اسٹل میٹرز ان پاکستانی کانسٹیٹیوشن۔ Number one, legal realism provide a powerful lens to understand how law is lived and applied, not just written. It exposes the gap between law on paper and the law in courtroom. In Pakistan, it helps explaining judicial behavior amid political turbulence, military influence, and public opinion. While realism brings pragmatism and reforms, it also demands safeguards to avoid excessive subjectivity and judicial overreach.